अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू एस्ट्रोलॉजी इन्फो चैनल। आपका दिन कैसा रहेगा? 28 फरवरी 2025। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं एरीज यानी बुर्जे हमल से। आज सितारे आपके हक में नहीं हैं। आज एहतियात के साथ आगे बढ़ें और मुमकिन चैलेंजेस के लिए तैयार रहें जो आपके रास्ते में आ सकते हैं। ये खतरा मोड़ लेने या फैसले करने का दिन नहीं है। इसकी बजाय सब्र करने पर तवज्जो दें और अपने अहदाफ की तरफ हिसाबी इक़दाम करें। ताल्लुकात के मामले में तनाज़ात और गलतफहमियां पैदा हो सकती हैं। वाज़ेह तौर पर बातचीत करना और दूसरे शख्स के नुक्ते नज़र को सुनना इस वक्त ज़रूरी है। बहस में पढ़ने से गुरेज करें और पुरअमन हल तलाश करने की कोशिश करें। आप अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में अपने आप को शनासाई का एहसास महसूस करा सकते हैं। सितारे मोहब्बत के मामले में आपके लिए मामूल के दिन की पेशगोई कर रहे हैं। माली तौर पर यह सरमायाकारी या बड़ी खरीदारी के लिए दिन अच्छा नहीं है। अपने अखराजात पर गहरी नज़र रखें और किसी भी गैर ज़रूरी खर्चे से गुरेज करें। अपने बजट का जायज़ा लेना और कोई ज़रूरी एडजस्टमेंट करना भी अच्छा ख्याल है। सेहत के लिहाज से अपना ख्याल रखना और अपने जिस्म को सुनना यकीनी बनाएं। आप अपने आप को ज़्यादा जोर देने से गुरेज करें और ज़रूरत पड़ने पर वक्फे लें। ये खुद की देखभाल और आराम पर तवज्जो मरकूज़ करने के लिए भी एक अच्छा दिन है। मजमूई तौर पर आपके लिए सबसे ज़्यादा साजगार दिन नहीं है, लेकिन याद रखें ये चैलेंजेस आर्जी हैं और सब्र और अज़्म के साथ आप इन पर काबू पा सकेंगे। मुस्बत रहें और यकीन रखें कि बेहतर दिन आने वाले हैं। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। टॉरस यानी बुर्जे सौर, सितारे आपके हक में मुवाफ़िक हैं। आप आगे एक बेहतरीन दिन की तवक्को कर सकते हैं। मुस्बत तवानाई और मौक़े से भरपूर नए चैलेंजों का मुकाबला करने और अपने आप को कंफर्ट जोन से बाहर निकालने का ये बेहतरीन वक्त है। अपनी जबलत पर भरोसा करें और खतरा मोल लेने से ना घबराएं। आपकी ज़ाती ज़िंदगी में आपको कुछ गैर मुतवक्का तब्दीलियों का सामना करना पड़ सकता है। उन्हें खुले जहन और दिल से लगाएं क्योंकि वो मुस्बत तब्दीलियों का बायस बन सकती हैं। अगर आप किसी प्रॉब्लम में फंसा हुआ महसूस कर रहे हैं तो उससे आज़ाद होने और कुछ नया करने की कोशिश करने का दिन भी बेहतरीन है। काम पर आपकी मेहनत और लगन को तस्लीम किया जाएगा और अप्रिसिएशन मिलेगी। आपके साथी कारकुन और आला अफसरान आपकी कारकर्दगी और प्रोडक्टिविटी से मुतासर होंगे। इस पहचान को अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करें और नई जिम्मेदारियां या प्रोजेक्ट्स लें जो आपकी सलाहियतों को ज़ाहिर कर सकें। मालियात के लिहाज से सरमायाकारी या माली फैसले करने के लिए दिन अच्छा है। अपनी बसीरत पर भरोसा रखें और कैलकुलेटेड रिस्क लें। ताहम ज़्यादा खर्च करने या गैर ज़रूरी कर्ज लेने से मोहतात रहें। आपके ताल्लुकात में कम्युनिकेशन एक बुनियादी हैसियत रखेगी। आज ईमानदार बने और अपने प्यारों के साथ ओपन रहें और इनके नुक्ता नज़र को भी सुनें। इससे आपके बॉन्ड्स को मजबूत बनाने और पैदा होने वाले तनाज़ात को हल करने में मदद मिल सकेगी। मजमूई तौर पर आपके लिए चार्ज संभालने और आने वाले हर मौके से ज़्यादा फ़ायदा उठाने के लिए एक बेहतरीन दिन है। अपने आप पर और अपनी सलाहियतों पर भरोसा रखें और आपको बड़ी कामयाबी मिलेगी। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। जेमिनी यानी बुर्जे जौज़ा, आपका दिन एक बेहतरीन दिन है। सितारे आपके हक में जुड़े हुए हैं जो आपके रास्ते में मुस्बत तवानाई और मौक़े लाते हैं। ये खतरा मोल लेने और अपनी जबलतों पर भरोसा करने का वक्त है क्योंकि ये आपको कामयाबी की तरफ ले जाएगा। आपकी ज़ाती ज़िंदगी में आपको अपने ताल्लुकात में इजाफे का तजुर्बा हो सकता है, चाहे ये आपके साथी, ख़ानदान या दोस्तों के साथ हो। बातचीत हमवार रहेगी और समझ-बूझ आसानी से चलेगी। ये अपने जज्बात का इजहार करने और अपने रिश्तों को मजबूत करने का बेहतरीन वक्त है। पेशा वराना तौर पर आप रोशन होंगे। आपकी मेहनत और लगन को तस्लीम किया जाएगा और आपको तरक्की या नौकरी की नई पेशकश भी मिल सकती है। अपनी सलाहियतों पर भरोसा रखें और अपने रास्ते में आने वाले किसी भी चैलेंज का मुकाबले के लिए तैयार हों। माली तौर पर आपको कल गैर मुतवक्का फ़वाइद मिल सकते हैं। ये बोनस, इजाफा या खुशकिस्मत सरमायाकारी की शक्ल में भी हो सकता है। ताहम अपने अखराजात में मोहतात रहें और बड़ी खरीदारियों से गुरेज करें। सेहत के लिहाज से खुद की देखभाल पर तवज्जो मरकूज़ करने के लिए भी एक बेहतरीन दिन है। आराम करने और रिचार्ज होने के लिए अपने लिए कुछ वक्त निकालें। इससे न सिर्फ आपकी जिस्मानी सेहत
بلکہ آپ کی ذہنی اور جذباتی تندرستی بھی فائدہ مند ہوگی۔ مجموعی طور پر آپ کے لیے پازیٹیوٹی سے بھرا ہوا دن ہے۔ ان مواقع کو گلے لگائیں جو آپ کے راستے میں آئیں گے اور کائنات پر بھروسہ کریں تاکہ آپ کامیابی کی طرف بڑھ سکیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ کینسر یعنی برج سرطان، آج آپ کے لیے زیادہ سازگار دن نہیں ہے۔ آپ کو دن بھر بے چینی اور بے سکونی کا احساس رہ سکتا ہے، جس سے ہاتھ میں کاموں پر توجہ مرکوز کرنا مشکل ہو جائے گا۔ مغلوب ہونے کے احساس سے بچنے کے لیے وقفے لینا اور خود کی دیکھ بھال کو ترجیح دینا ضروری ہے۔ کوئی بھی بڑا فیصلہ کرنے یا خطرہ مول لینے سے گریز کریں، کیونکہ اس کے نتیجے میں مایوسی کا امکان ہے۔ اس کی بجائے اس دن کو عکاسی کرنے اور مستقبل کی منصوبہ بندی کرنے کے لیے استعمال کریں۔ چیلنجوں کا سامنا کرتے وقت اپنی جبلت پر بھروسہ کرنا اور اپنی اندرونی آواز کو سننا یاد رکھیں۔ آپ کو اپنے تعلقات میں کسی بڑی تبدیلی یا حیرت کا سامنا نہیں ہوگا، تاہم اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ چیزیں بورنگ یا غیر معمولی ہیں۔ در حقیقت یہ آپ کے لیے اپنے تعلقات کی بنیاد کو مضبوط بنانے اور اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے تعلق کو گہرا کرنے پر توجہ مرکوز کرنے کا ایک بہترین موقع ہے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ کھلے دل سے اور ایمانداری سے بات چیت کرنے کے لیے یہ وقت نکالیں اور ان کے ساتھ اپنے خیالات، احساسات اور خواب بانٹیں۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کے ماضی کے تعلقات پر غور کرنے اور ان سے سیکھنے کے لیے ایک اچھا دن ہے۔ ایک مضبوط اور محبت بھرا رشتہ استوار کرنے پر توجہ مرکوز کرنے کا دن ہے۔ اگر آپ آج سفر پر جا رہے ہیں تو سڑک پر بہت محتاط رہیں اور اپنی صحت کا بھی خیال رکھیں تاکہ راستے میں آپ کو پیٹ کا درد نہ بڑھے۔ پیٹ سے متعلق صحت کے معمولی مسائل آج ابھر سکتے ہیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ لیو یعنی برج اسد، آج مواقع اور خوش قسمتی سے بھرا ہوا ایک بہترین دن ہے۔ یہ خطرہ مول لینے اور اپنے خوابوں کا تعاقب کرنے کا بہترین وقت ہے، کیونکہ قسمت آپ کے ساتھ ہے۔ اپنی جبلت پر بھروسہ کریں اور اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکلنے سے نہ گھبرائیں۔ تعلقات کے معاملے میں آپ اپنے آپ کو معمول سے زیادہ پرجوش اور رومانوی محسوس کر سکتے ہیں۔ اپنے پیاروں سے اپنے جذبات کا اظہار کرنے اور اپنے رشتوں کو مضبوط کرنے کا یہ بہترین وقت ہے۔ تاہم ہوشیار رہیں کہ آپ کے جذبات کو آپ سے بہتر نہ ہونے دیں اور کھلے دل سے اور ایمانداری سے بات چیت کریں۔ کام پر آپ انتہائی حوصلہ افزا اور توجہ مرکوز کریں گے۔ آپ کی محنت اور لگن کو کسی کا دھیان نہیں دیا جائے گا اور آپ کو پہچان یا ترقی مل سکتی ہے۔ اس توانائی کو کسی بھی زیر التوا کام سے نمٹنے اور نئے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے استعمال کریں۔ مالی طور پر آپ کو غیر متوقع فوائد یا مواقع مل سکتے ہیں۔ نئی سرمایہ کاری کے لیے کھلے رہیں اور کیلکولیٹڈ رسک لینے میں ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں۔ تاہم محتاط رہیں کہ زیادہ خرچ نہ کریں اور اپنے بجٹ پر قائم رہیں۔ صحت کے لحاظ سے آپ اپنی توانائی کی سطح میں اضافہ محسوس کر سکتے ہیں۔ اس وقت کو جسمانی سرگرمیوں میں مشغول کرنے کے لیے استعمال کریں یا ورزش کا ایک نیا معمول آزمائیں۔ اپنی ذہنی صحت کا بھی خیال رکھیں اور صحت مند توازن برقرار رکھنے کے لیے خود کی دیکھ بھال کی مشق کریں۔ مجموعی طور پر مثبت اور کامیابی سے بھرا ہوا دن ہے۔ آپ کے راستے میں آنے والے مواقع کو گلے لگائیں اور اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ کریں۔ گراؤنڈ رہنا اور مثبت رویہ برقرار رکھنا یاد رکھیں اور آپ عظیم چیزیں حاصل کر سکیں گے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ ورگو یعنی برج سنبلا، آج آپ محسوس کر سکتے ہیں کہ قدرت آپ کے خلاف کام کر رہی ہے۔ مجموعی توانائی آپ کے لیے ناگوار ہے، اس لیے احتیاط کے ساتھ آگے بڑھنے کا دن ہے۔ آپ حالات پر قابو کی کمی محسوس کر سکتے ہیں اور اپنے آپ کو آسانی سے مایوس پا سکتے ہیں۔ یہ ضروری ہے کہ آپ پرسکون رہیں اور اپنے جذبات کو خود سے بہتر نہ ہونے دیں۔ آپ کی ذاتی زندگی میں آپ کو پیاروں کے ساتھ کچھ تنازعات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ غلط فہمیاں اور اختلافات پیدا ہونے کا وقت ہے، لیکن مؤثر طریقے سے بات چیت کرنا اور پرامن حل تلاش کرنا ضروری ہے۔ بڑے فیصلے کرنے سے گریز کریں اور چیزوں کو سوچنے کے لیے وقت لیں۔ کام پر آپ کو کچھ چیلنجز اور ناکامیوں کا سامنا ہو سکتا ہے۔ آپ کے منصوبے توقع کے مطابق نہ چلیں اور آپ کاموں سے مغلوب ہوں۔ توجہ مرکوز رکھیں اور منظم رہنا ضروری ہے، کیونکہ اس سے آپ کو دن بھر مدد ملے گی۔ اپنے کاموں کو پرائورٹائز کریں اور یاد رکھیں ضرورت پڑنے پر اپنے ساتھی کارکنوں سے مدد لیں۔ مالیات کے لحاظ سے یہ کوئی بڑی سرمایہ کاری یا مالی فیصلے کرنے کے لیے اچھا دن نہیں ہے۔ اپنے اخراجات میں محتاط رہیں اور کوئی خطرہ مول لینے سے گریز کریں۔
اہم مالیاتی اقدامات کرنے کے لیے زیادہ سازگار وقت کا انتظار کرنا بہتر ہے۔ ایک مثبت نوٹ پر، یہ خود کی عکاسی اور خود شناسی کے لیے ایک اچھا دن ہے۔ اپنے لیے کچھ وقت نکالیں اور اپنے مقاصد اور خواہشات پر غور کریں۔ اس وقت کو ریچارج کرنے اور اپنی ترجیحات کو دوبارہ ترتیب دینے کے لیے استعمال کریں۔ مجموعی طور پر آپ کے لیے ایک مشکل دن ہو سکتا ہے، لیکن یاد رکھیں کہ یہ صرف عارضی ہے۔ پرسکون رہیں، توجہ مرکوز رکھیں اور یقین رکھیں کہ چیزیں بالآخر اپنی جگہ پر آ جائیں گی۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ لبرا یعنی برج میزان، آپ خوبصورتی اور تطہیر سے بھرے دن کے لیے داخل ہوں گے۔ آپ کے ارد گرد کی توانائی شاندار ہوگی اور آپ اپنے ارد گرد کی ہر چیز کی خوبصورتی کی تعریف کر سکیں گے۔ یہ ان سرگرمیوں میں شامل ہونے کا بہترین وقت ہے جو آپ کو خوشی اور مسرت فراہم کرتی ہیں، چاہے وہ فن ہو، موسیقی یا اپنے پیاروں کے ساتھ وقت گزارنا ہو۔ آپ کے تعلقات میں آپ اپنے آپ کو معمول سے زیادہ رومانوی اور پیار محسوس کر سکتے ہیں۔ اس توانائی کو اپنے جذبات کا اظہار کرنے اور اپنے پیاروں کو دکھانے کے لیے استعمال کریں کہ وہ آپ کے لیے کتنا معنی رکھتے ہیں۔ آپ کا دلکش اور کرشماتی ہر وقت بلند رہے گا۔ اس دن کو نئے لوگوں سے ملنے کے لیے ایک بہترین دن بن جائے گا۔ کام کے لحاظ سے آپ کو اپنی تخلیقی صلاحیتوں کو ظاہر کرنے کا موقع ملے گا۔ خطرہ مول لینے کے اور آؤٹ آف دا باکس سوچنے سے نہ گھبرائیں۔ آپ کی فنکارانہ صلاحیتوں کو آپ کے آس پاس کے لوگ پہچانیں گے اور ان کی تعریف کریں گے۔ تاہم ضرورت سے زیادہ خرچ کرنے یا اس میں ملوث ہونے کا خیال رکھیں۔ اگرچہ زندگی میں بہتر چیزوں سے لطف اندوز ہونا ضروری ہے، لیکن توازن برقرار رکھنا یاد رکھیں اور حد سے زیادہ نہ جائیں۔ مجموعی طور پر آپ کے لیے زندگی میں خوبصورتی اور عیش و آرام کی تعریف کرنے کا دن ہے۔ شاندار توانائی کو گلے لگائیں اور اسے خوشی اور تکمیل سے بھرے دن کی طرف رہنمائی کرنے دیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ اسکارپیو یعنی برج عقرب، آج آپ کو بے چینی اور تکلیف کا احساس ہو سکتا ہے کیونکہ مجموعی توانائی آپ کے لیے ناگوار ہے۔ اس پیدا ہونے والے چیلنج سے گزرنے کے لیے پرسکون اور بنیاد پر رہنا ضروری ہے۔ آپ کے ذاتی تعلقات میں آپ اپنے آپ کو اپنے پیاروں سے دور اور منقطع محسوس کر سکتے ہیں۔ یہ غلط فہمیوں یا اختلاف کی وجہ سے ہو سکتا ہے۔ کسی بھی تنازعات کو حل کرنے کے لیے کھلے دل سے اور ایمانداری سے بات چیت کرنا ضروری ہے۔ آپ کے کیریئر میں آپ کو غیر متوقع رکاوٹوں اور تاخیر کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ان چیلنجوں پر قابو پانے کے لیے توجہ مرکوز رکھیں اور پرعزم رہیں۔ فیصلے کرنے سے گریز کریں، اس کی بجائے ایک قدم پیچھے ہٹیں اور کارروائی کرنے سے پہلے صورتحال کا جائزہ لیں۔ مالی طور پر یہ کوئی بڑی سرمایہ کاری یا مالی فیصلے کرنے کے لیے اچھا دن نہیں ہے۔ کوئی بھی بڑا اقدام کرنے کے لیے زیادہ سازگار وقت کا انتظار کرنا بہتر ہے۔ اس کی بجائے بجٹ بنانے اور مستقبل کے لیے بچت پر توجہ دیں۔ آج آپ کی صحت بھی متاثر ہو سکتی ہے۔ اپنے آپ کا خیال رکھنا اور اپنے جسم کو سننا ضروری ہے۔ اپنے آپ کو بہت زیادہ دھکیلنے سے گریز کریں اور آرام کرنا یقینی بنائیں۔ مجموعی طور پر آپ کے لیے ایک مشکل دن ہو سکتا ہے، لیکن پرسکون اور توجہ مرکوز رکھنا یاد رکھیں اور یقین رکھیں کہ چیزیں بالآخر اپنی جگہ پر آ جائیں گی۔ کسی بھی مشکل میں اپنی رہنمائی کے لیے کائنات میں مثبت رویہ اور اعتماد رکھنا ضروری ہوتا ہے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ سیجیٹیریس یعنی برج قوس، آج کا دن بہترین دن نہیں ہو سکتا۔ دن کی مجموعی توانائی ناگوار ہے اور آپ کو کچھ چیلنجز اور رکاوٹوں کا سامنا ہے۔ پیدا ہونے والی کسی بھی مشکل پر قابو پانے کے لیے توجہ مرکوز اور پرعزم رہنا ضروری ہے۔ آپ کے ذاتی تعلقات کے معاملے میں آپ کو کچھ تنازعات یا غلط فہمیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ کسی بھی غلط فہمی سے بچنے کے لیے اپنے پیاروں کے ساتھ کھلے اور ایماندارانہ ذہن کے ساتھ بات چیت کریں۔ صبر اور سمجھ سے کام لیں اور چیزوں کو ان کے نقطۂ نظر سے دیکھنے کی کوشش کریں۔ آپ کی پیشہ ورانہ زندگی میں آپ کو کچھ دھچکے یا تاخیر سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ منظم رہنا اور اپنے مقاصد پر توجہ مرکوز رکھنا ضروری ہے۔ کسی بھی رکاوٹ کو آپ کی حوصلہ شکنی نہ کرنے دیں، کیونکہ وہ صرف ترقی اور سیکھنے کے مواقع کے طور پر کام کریں گی۔ آپ کی صحت کے لحاظ سے یہ ضروری ہے کہ اپنا خیال رکھیں اور اپنے جسم کو سنیں۔ اس بات کو یقینی بنائیں کہ کافی آرام اور غذائیت حاصل کریں اور اپنے آپ کو زیادہ محنت کرنے سے بچائیں۔ اگر آپ اپنی صحت کو نظر انداز کر رہی ہیں تو اب مثبت تبدیلیاں لانے کا وقت آ گیا ہے۔ مجموعی طور پر آج کا دن ہموار نہیں ہے، لیکن پر امید رہنا اور آگے بڑھتے رہنا ضروری ہے۔ اپنے آپ سے سچے رہیں اور اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ رکھنا یاد رکھیں۔ عزم اور استقامت کے ساتھ آپ اپنے راستے میں آنے والے کسی بھی چیلنج پر قابو پا سکیں گے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔
वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। कैप्रिकॉर्न यानी बुर्ज जद्दी, आप आगे एक बेहतरीन दिन की तवक्को कर सकते हैं और सितारे आपके हक में हैं। आप अपने हर काम में वजाहत और मकसद का मजबूत एहसास महसूस करेंगे। आपकी मेहनत और अज़्म रंग लाएगा और आप देखेंगे कि आपकी कोशिशों के नताइज आपकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं में ज़ाहिर हो रहे हैं। आपकी ज़ाती ज़िंदगी में आपको अपने ताल्लुकात की गहराई का तजर्बा हो सकता है। ये एक रूमानी रिश्ता या करीबी दोस्ती हो सकती है। आप अपने प्यारों के साथ ताल्लुक़ और इफ़ाम तफ़हीम का एक मजबूत एहसास महसूस करेंगे और इससे आपको बड़ी खुशी और तकमील मिलेगी। आपके कैरियर में आपको अपनी मेहनत और लगन की वजह से पहचान मिल सकती है। आपके आला अफ़सरान आपकी कोशिशों का नोटिस लेंगे और आपको अपनी सलाहियतों को ज़ाहिर करने के लिए नए मौक़े फ़राहम किए जा सकते हैं। इससे प्रमोशन या इजाफ़ा मिल सकता है। लिहाजा इस बात को यकीनी बनाएं कि आप तवज्जो मरकूज़ रखें और अपनी बेहतरीन कारकर्दगी को जारी रखें। माली लिहाज से दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। आपको गैर मुतवक्का माली फ़वाइद हासिल हो सकते हैं या अपनी आमदनी बढ़ाने के नए तरीके तलाश कर सकते हैं। ताहम अपने अखराजात में मोहतात रहें और बड़ी खरीदारियों से गुरेज करें। मुस्तकबिल के लिए बचत करना और किसी भी गैर मुतवक्का खर्चे के लिए तैयार रहना ज़रूरी है। मजमूई तौर पर मुस्बत और कामयाबी से भरा हुआ दिन है। आपके रास्ते में आने वाले मौक़े को गले लगाएं और अपनी सलाहियतों पर भरोसा रखें। आपकी मेहनत और अज़्म आपको बहुत अच्छा अजर देगा। अपनी ज़िंदगी के तमाम पहलुओं में सेहतमंद तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए खुद की देखभाल और आराम के लिए कुछ वक्त निकालना याद रखें। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। एक्वेरियस यानी बुर्ज दिल्लो, आप अपनी ज़िंदगी के तमाम पहलुओं में एक बेहतरीन दिन का तजर्बा करेंगे। आप मुस्बत तवानाई और मकसद के मजबूत एहसास से भर जाएंगे। आपके तख्लीकी रस बह रही होंगे और आपको अपने मुस्तकबिल के लिए एक वाज़ेह नज़रिया मिलेगा। अपनी ज़ाती ज़िंदगी में आप अपने प्यारों के साथ गहरा ताल्लुक़ महसूस करेंगे। अपने रिश्तों को मजबूत करने और अपनी मोहब्बत और शुक्रगुजारी का इजहार करने के लिए इस मौके का फ़ायदा उठाएं। आपके दोस्त और ख़ानदान आपके लिए मावनत और तहरीक का बेहतरीन ज़रिया होंगे। काम पर आप आला शक्ल में होंगे और अपने साथियों और आला अफसरान को अपने इख्तराई ख्यालात और मुअस्सर काम की अखलाकियात से मुतासर करेंगे। ये आपकी मेहनत के लिए नए मौक़े और पहचान का बाइस बन सकता है। माली तौर पर आपको गैर मुतवक्का फ़ायदा या आमदनी में इजाफा हो सकता है। तमाम अपने अखराजात में मोहतात रहें और बड़ी खरीदारियों से गुरेज करें। सेहत के लिहाज से आप अपनी सेहत का ख्याल रखने के लिए पुरजोश और हौसला अफजाई महसूस करेंगे। जिस्मानी सरगर्मियों में मशगूल हों और अपनी मजमूई सेहत को बरकरार रखने के लिए सेहतमंद इंतखाब करें। मजमूई तौर पर आपके लिए मुस्बत और कामयाबियों से भरा दिन है। आपके रास्ते में आने वाले मौक़े को गले लगाएं और अपने मकासद को हासिल करने के लिए अपनी सलाहियतों पर भरोसा करें। अपने दिमाग को खुला रखें और अपने आप से सच्चे रहें। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। पाइसेस यानी बुर्ज होत, आप अपने आप को कुछ चैलेंजेस और रुकावटों का सामना करते पा सकते हैं। आज मजमूई तवानाई आपके हक में नहीं है और आप महसूस करेंगे कि कायनात आपके खिलाफ काम कर रही है। ये ज़रूरी है कि पुरसकून रहें और अपने जज्बात को आपसे बेहतर ना होने दें। आपकी ज़ाती ज़िंदगी में आपको अपने प्यारों के साथ कुछ गलतफहमियां या तनाज़ात का सामना करना पड़ सकता है। वाज़ेह तौर पर बातचीत करना और कोई भी ज़बरदस्त फैसले करने से गुरेज करना बहुत ज़रूरी है। एक कदम पीछे हटें और रद्द-ए-अमल ज़ाहिर करने से पहले चीज़ों को उनके नुक्ता नज़र से देखने की कोशिश करें। काम पर आपको कुछ धचके या ताख़ीर का सामना करना पड़ सकता है। तवज्जो मरकूज़ रखना ज़रूरी है और इन रुकावटों को आपकी हौसला शिकनी ना करने दें। आगे बढ़ते रहें और यकीन रखें कि चीज़ें आखिरकार आपके हक में होंगी। माली तौर पर ये कोई बड़ी सरमायाकारी या माली फैसले के लिए दिन अच्छा नहीं है। ज़्यादा साजगार वक्त का इंतज़ार करना बेहतर है। अपने अखराजात में मोहतात रहें और किसी भी गैर ज़रूरी खर्चे से गुरेज करें। दिन मनफी तवानाई से आपकी सेहत भी मुतासर हो सकती है। अपना ख्याल रखना और अपने जिस्म को सुनना यकीनी बनाएं। अपने आप को ज़्यादा मेहनत करने से गुरेज करें और आराम और खुद की देखभाल के लिए कुछ वक्त निकालने की कोशिश करें। मजमूई तौर पर मुमकिन है कि आपके लिए ये दिन बहुत ज़्यादा बेहतरीन ना हो, लेकिन याद रखें हर चैलेंज तरक्की और सीखने का मौका लेकर आता है। इसलिए मुस्बत रहें और इन मौक़े का इस्तेमाल करें और यकीन रखें कि मुस्तकबिल करीब में चीज़ें बेहतर होंगी और आपके हक़ में काम ज़रूर करेंगी। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। तो कल मिलते हैं।